कराची में 13 मकामात पर एहतजाज, सड़कें बंद होने से बदतरीन ट्रैफिक जैम रहा। शहरी अजियत में मुब्तला रहे। एम ए जिना रोड नुमाइश चौरंगी पर मरकजी धरना जारी। अबुल हसन अस्फहानी रोड, 5 स्टार चौरंगी, शाहराह फैसल और नेशनल हाईवे पर भी धरना जारी। एयरपोर्ट जाने वाले भी परेशान। कोरंगी 2.5 नंबर, सरजानी टाउन और नाज़िमाबाद में भी एहतजाज के बाद ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि रास्ते बंद करने वालों से अपील है एहतजाज इस तरह करें कि आवाम को तकलीफ न हो। अगर आवाम को तकलीफ होगी तो हुकूमत की जिम्मेदारी है कि एक्शन ले। मुख्तलिफ ममालिक मुख्तलिफ बयान दे रहे हैं हमारे अंदरूनी सियासत के ऊपर। ये सब कुछ बहाना है, किसी को कोई फिक्र नहीं है पाकिस्तान की इंसानी हकूक के बारे में, पाकिस्तान में किसी कैदी के बारे में। वो तो इमरान सिर्फ बहाना है। निशाना पाकिस्तान का एटॉमिक प्रोग्राम है, निशाना पाकिस्तान का मिसाइल टेक्नोलॉजी है। बानी पीटीआई बहाना पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम निशाना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने आलमी साजिश आश्कार कर दी। वालिदा की बरसी पर जलसे से खिताब में कहा, बयानात जारी करने वाले लोग ही पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ हैं। मखसूस लॉबी चाहती है ऐसी हुकूमत आए जो हर चीज़ पर सौदेबाजी के लिए तैयार हो। जब तक पीपल्स पार्टी है ऐसी कोई साजिश कामयाब नहीं होगी। तहरीक इंसाफ भी अपनी पोजीशन वाज़ेह करे। बिलावल भुट्टो की हुकूमत से शिकवे, फैसले इत्तफाक राय से करने का मशवरा दे दिया। हुकूमत के पास एक तरफा फैसले करने का मैंडेट नहीं। हम ना सिलेक्टेड हैं ना फॉर्म 47 वाले हैं। मुल्क की खातिर हुकूमत साजी में साथ दिया, कोई कुर्सी या वजारत नहीं मांगी। मईशत और कानून साजी से मुतल्लिक फैसलों पर इख्तलाफ है। नहरों से मुतल्लिक पॉलिसी पर भी सख्त एतराज। सदर मुमलिकत हुकूमत को तजवीज़ दें कि पार्लियामान को इत्तमाद में लेकर फैसले करें। कोई सुपर पावर हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। आवाम को घबराने की ज़रूरत नहीं, सब देख लूँगा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का बीबी शहीद की बरसी की तकरीब से खिताब। कहा, मुश्किलात हमारे लिए नई बात नहीं, तमाम साजिशों और मुश्किल हालात से पाकिस्तान को निकालेंगे। जिस सूबे का जो हक हो उसे ज़रूर मिलेगा। जो काम भी करेंगे आवाम को जवाबदेह होंगे। हमने 43 साल बाद भुट्टो शहीद का फैसला रिवर्स कराया, अब वो हमेशा अदालती कत्ल रहेगा। कि पिछले 2 साल से अफगान अबूरी हुकूमत के साथ मुख्तलिफ लेवल्स पर बातचीत और कॉन्टेक्ट जारी है। दिस इज़ ए फैक्ट। हम उनसे एक ही बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों बरादर पड़ोसी इस्लामी मुल्क हैं, और ये कि अफगान अबूरी हुकूमत दहशतगर्दों को, फितना और ख़वारिज को पाकिस्तान के ऊपर मुकद्दम ना रखे। अफगानिस्तान दहशतगर्दों को पाकिस्तान पर फोकियत ना दे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अफगान सरजमीन पर दहशतगर्दों के ठिकानों से हमारा खून बहाया जाए तो क्या खामोश बैठकर तमाशा देखें। 2 साल से अफगान हुकूमत से एक ही बात कर रहे हैं कि फितना और ख्वारिज और उनकी सहूलतकारी रोकें। आर्मी चीफ कह चुके एक पाकिस्तानी की जान भी अफगानिस्तान पर मुकद्दम है। आखिरी ख्वारिज के खात्मे तक दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जारी रहेगी। तर्जुमान पाक फौज ने करार दिया, दहशतगर्दी की कमर टूट चुकी थी। 2021 में बातचीत के नाम पर फितना और ख्वारिज को वापस लाया गया। सीखने से आ रही शख्सियत के गलत फैसलों की कीमत फोर्सेज और अवाम ने अपने खून से अदा की। वक्त आ गया है कि दहशतगर्दी पर मजीद सियासत ना की जाए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी इस पर सियासत की बजाय गुड गवर्नेंस पर तवज्जो दें। 9 मई अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा। कोई फर्द वाहिद, उसकी सियासत और उसकी इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बालातर नहीं। सबूत और शवाहिद के मुताबिक और तमाम कानूनी तकाज़ों को पूरा करके वो तमाम लोग जो 9 मई की हंगामा आराई में मुलव्वस थे और जिनको कानून के मुताबिक मिलिट्री कस्टडी में रेफर किया गया था, उनको सजाएं देने का अमल मुकम्मल। 9 मई के मनसूबा साजों को सजाओं तक इंसाफ मुकम्मल नहीं होगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, 26 नवंबर की साजिश 9 मई का तसलसल है, जिसके पीछे सियासी दहशतगर्दी की सोच है। फेक न्यूज़ का सहारा लेकर कारकुनों की शहादत का झूठ फैलाया गया। किसी सियासी लीडर की इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बढ़कर नहीं। सियासत को रियासत पर मुकद्दम रखने वाला हर ऑफिसर भी जवाबदेह है। तर्जुमान पाक अफगाज ने वाज़ेह किया, आज आर्मी कोर्ट्स के खिलाफ पहले इनके सबसे बड़े दाई थे। इंतशारी सियासत का कंट्रोल मुल्क से बाहर अफराद के पास है। दुश्मन परेशान है। मज़मूम सियासी एजेंडे और जहरीले बयानिए के बावजूद पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है।
سیاستدانوں کا بیٹھ کر اختلافات حل کرنا خوش آئند ہے۔ فوج کسی جماعت کی نمائندگی نہیں کرتی۔ ترجمان پاک فوج نے بتایا ملک میں غیر قانونی اسپیکٹرم سے جو لوگ اربوں روپے کما رہے ہیں وہ چاہتے ہیں یہ سسٹم جاری رہے۔ سمگلنگ، بھتہ خوری، منشیات اور فیک نیوز کا غیر قانونی اسپیکٹرم توڑنا ہوگا، سزائیں سنانا ہوگی۔ پنجاب کے مختلف علاقے شدید دھند کی لپیٹ میں، حد نگاہ کم ہونے پر موٹر وے کے مختلف سیکشنز بند کر دیے گئے۔ موٹر وے M2 پر لاہور سے کوٹ مومن تک گاڑیوں کے داخلے پر پابندی، M3 پر لاہور سے درخانہ، M4 پر فیصل آباد سے عبدالحکیم تک نو انٹری کا بورڈ لگ گیا۔ لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 بھی مکمل بند کر دی گئی۔ جرمن صدر فرینک والٹر نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی، اگلے سال 23 فروری کو انتخابات کی راہ ہموار۔ جرمن چانسلر اولف شولز حکومت کے عبوری سربراہ ہیں۔ جرمن چانسلر 16 دسمبر کو اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے میں ناکام رہے تھے۔ پی ٹی آئی سے مذاکرات میں پیش رفت ہوئی تو اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ بھی حکومت کا حصہ ہے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ 2 جنوری کو پی ٹی آئی کی ڈیمانڈ اور موقف سامنے آئے گا۔ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ مذاکرات میں اتنے ہی سنجیدہ ہیں جتنے ہم امید کرنی چاہیے، مذاکرات صحیح معاملات حل ہو جائیں۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا ہے کہ ڈی جی ISPR نے درست نقطہ اٹھایا کہ اگر 9 مئی کے مجرموں کا تعلق ایجنسی سے تھا تو پھر انہیں سزا دینے میں کوئی ہچکچاہٹ کیوں؟ کیا پاکستان پر ہجوم کی حکومت ہو سکتی ہے؟ ایک ایٹمی ملک ہونے کے ناطے ہمیں قانون کی حکمرانی کو برقرار رکھنا چاہیے اور ہجوم کو مسترد کرنا چاہیے۔ آتش زنی اور تشدد کے مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا قانون کی حکمرانی کو یقینی بنانے کی جانب قدم ہے۔ وفاقی کابینہ نے مدارس آرڈیننس سمیت 2 صدارتی آرڈیننس کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں مدارس رجسٹریشن کے حوالے سے سوسائٹیز رجسٹریشن ترمیمی آرڈیننس کی منظوری دی گئی۔ کابینہ نے انکم ٹیکس آرڈیننس بھی منظور کر لیا۔ ذرائع کے مطابق آرڈیننس کے ذریعے بینکوں کے 70 ارب روپے کے اضافی منافع پر ٹیکس وصولی ہوگی۔ وزیر اعظم کا ملک بھر میں گیس بحران پر نوٹس، گھریلو صارفین کو بلا تعطل گیس کی فوری فراہمی کی ہدایت۔ شہباز شریف نے یونان کشتی حادثے پر اجلاس میں انسانی اسمگلروں کو 1 ہفتے میں گرفتار کرنے کا کہہ دیا۔ حکومت کا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کا انتخاب اگلے ہفتے کرانے کا فیصلہ۔ مسلم لیگ نون کے چیف ویپ طارق فضل چودھری کا کہنا ہے کہ حکومت چیئرمین PAC کا عہدہ اپوزیشن کو دینا چاہتی ہے، لیکن اس نے 10 ماہ بعد بھی 4 ممبران کا پینل نہیں بھجوایا۔ اگر اگلے 7 دن بھی نہ بھیجا تو حکومتی اتحاد مل کر چیئرمین PAC کا فیصلہ کرے گا۔ ملک میں مہنگائی کی شرح میں اضافہ، ہفتہ وار مہنگائی کی شرح 5% سے اوپر ہو گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے کے دوران 17 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ، 10 اشیاء کی قیمتوں میں کمی اور 24 کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ وزارت خزانہ کی ماہانہ معاشی آؤٹ لک رپورٹ جاری۔ رواں مالی سال ترسیلات زر میں 33% سے زائد اضافہ ریکارڈ۔ بیرونی سرمایہ کاری 42.2% بڑھ گئی۔ 5 ماہ میں نان ٹیکس آمدن میں 101% کا اضافہ۔ مالی خسارہ 495 ارب روپے سرپلس رہا۔